नाज़रीन ज़ैतून खबरनामा के अंदर खुश आमदीद। आपका दोस्त होस्ट फारूक हाजिर खिदमत है। और जैसा कि आपने आज का हमारा मौजू देख लिया होगा और थंबनेल के ऊपर भी आपने पढ़ लिया होगा जनाब, तारीख़ अहमदियत में एक बड़ा ही ज़बरदस्त, बड़ा ही इंटरेस्टिंग मोड़ आया है कि एक अहमदी शख्स अपना जमात को दिया हुआ चंदा वापस लेने में कामयाब हो गए। नंबर 1। नंबर 2, आप लोग किस तरह से चंदा अपना वापस ले सकते हैं। नंबर 3, आप अपनी वसीयत किस तरह से कैंसिल करवा सकते हैं और वसीयत है क्या, इसके ऊपर एक बहुत इंपॉर्टेंट बारीक पॉइंट जो समझना चाहिए सबको, उसके ऊपर शेख साहब बात करेंगे। ये सारी चीजें ज़हन में रखिएगा, आज के प्रोग्राम में ये होंगी और हम आपको बताएंगे भी, ऐसे हवाई बातें नहीं, हम आपको बताएंगे वो कौन है वो शख्स जिन्होंने ये चंदा वापस लिया है, उन्होंने क्या कैसे लिया, कितना जमात ने वापस किया, कौन से चंदा जात में से क्या काटा क्या नहीं किया। पूरी डिटेल इंशाल्लाह आपको थोड़ी देर में मिलेगी। आज कॉल का लिंक भी बहुत जल्दी आपको पहले ही दे दिया जाएगा। लास्ट टाइम शेख साहब ने हुक्म किया था तो जनाब हुक्म सर आंखों पे, इंशाल्लाह लिंक आपको जल्दी दे देंगे। देखना ये है कि फिर कितनी जल्दी आप जुड़ जाते हैं और प्रोग्राम के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से ही सवाल करते हैं, कितने इंटेलिजेंट क्वेश्चंस आप लोग लाते हैं, ये आज मुझे देखना होगा। आपकी उन शख्स से बात करवाएंगे, उनकी स्टोरी जानेंगे, उन्होंने कैसे लिया ऑफ कोर्स। और साथ ही ज़रा कुछ फीडबैक हमें आया था कि आपके प्रोग्राम जो हैं ये काफ़ी तवील होते हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि ज़्यादा व्यूअरशिप आए और ज़्यादा लोगों तक जाए तो आप इनको थोड़ा मुख्तसर कर लें। बहुत हम शुक्रिया अदा करते हैं हमारे उन दोस्तों का जो हमें वक्तन-फ़वक्तन अपने कीमती मशवरों से नवाज़ते रहते हैं। तो उस सिलसिले में अर्ज़ ये है दोस्तों कि बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है, कुछ चीज़ें समझाना ज़रूरी होती हैं, डेप्थ में जाना ज़रूरी होता है। लाइव स्ट्रीम नाम ही इसी चीज़ का है। अदरवाइज़ तो हम रिकॉर्डेड वीडियोज़ बनाएँ ना, हम स्क्रिप्ट पे काम करें, हम बोलें जी शेख साहब आप ये बोलेंगे, फारूक तुम ये बोलोगे, अकरम साहब आप ये बोलेंगे, तो फिर उसको काट-छाँट के एक एडिटर बैठा हो और इतना सारा ताम-झाम करके और वो आपके सामने हम रख दें। जिस तरह आप क्या लें कि जमात की वीडियोज़ आती होंगी डिफरेंट चैनल्स के ऊपर कि पूरी की पूरी टीम बैठी है। बाअदब गुज़ारिश के ज़ैतून के पास इतनी लंबे-चौड़े वसाइल हैं नहीं है। तो हम क्या करते हैं कि हम और शेख साहब का मिज़ाज भी नहीं है कि उनको कोई लिख के दे और बोले, ये तो जमात भी तरसती रहेगी इन चीज़ों को कि शेख साहब के मुँह से कुछ बुलवा लें अपनी मर्ज़ी का, तो हम क्या बुलवाएँगे। वो अपनी मर्ज़ी के मालिक हैं, जो उनको अच्छा लगता है, जो उनको सही लगता है, जो उनको हक लगता है, वो हक को बयान करते हैं और यही ज़ैतून का रवैया है। तो लिहाज़ा ये मेरे अज़ीज़ दोस्तों, ये गुज़ारिश इस सिलसिले में करनी ज़रूरी थी कि लाइव स्ट्रीम में बाज़ औक़ात ये हो जाता है, तो उसमें हम बड़े मशकूर हैं जो लोग अपना कीमती वक़्त निकाल के बैठते हैं, हमें सुनते हैं इतना, और एक तादाद है जो असल में पूरा-पूरा प्रोग्राम्स को देखती है, तो इसलिए हमें उस सिलसिले को भी मेंटेन करना पड़ता है। हाँ, अब रह गए हमारे वो दोस्त, हमारे वो अज़ीज़, हमारे वो चाहने वाले कि जो इतना लॉन्ग कंटेंट नहीं देख सकते और वो चाहते हैं कि स्पेसिफिक टू द पॉइंट बात हो, तो उनके लिए हमने तो अरसा दराज से एक चैनल हाज़िर खिदमत कर रखा है जिसका नाम है ज़ैतून एफएम शॉर्ट क्लिप्स। उसके ऊपर ऐसा नहीं होगा कि पूरा 1 घंटे का प्रोग्राम। अब वसीयत के ऊपर आज के प्रोग्राम की एग्जांपल आपको दे देता हूँ कि जितनी वसीयत पे बात चलेगी ना, वो सिर्फ वसीयत का टू द पॉइंट निकाल के, उसमें कोई कॉलर आया अगर उसने कोई काम की बात की तो ठीक है, नहीं तो बाकी सब निकाल के जो बिल्कुल उसका क्रक्स रह जाएगा ना, वो उसको हम अलग से उधर डाल देंगे। हाँ, इतनी मेहनत हम जितनी तौफीक है उसके मुताबिक कर लेते हैं और वो अलग-अलग वक्तन-फ़वक्तन निकलवा के हम डलवाते रहते हैं। तो ऐसे साथियों से गुज़ारिश है कि अगर आप बिल्कुल वो देखना चाहते हैं तो ज़ैतून एफएम शॉर्ट क्लिप्स चैनल से रुजू करें आप। लेकिन या एक चीज़ होगी कि इतना फ्रेश कंटेंट नहीं मिलेगा, 2 दिन बाद, 4 दिन बाद जब हमसे एडिट हो पाएगी वहाँ पे तब अपलोड होगी। लाइव का ये है कि आप बैठे हैं जनाब, पॉपकॉर्न एन्जॉय कर रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, या आप कहीं चिल कर रहे हैं, पार्क में वॉक कर रहे हैं, आपने कान में हैंड फ्री लगाई हुई है, आप हमारे साथ एक लाइव सेशन का मजा ले रहे हैं, तो वो ये होता है। अब मैं मजीद टाइम नहीं आप लोगों को इसमें लेता, ऑलरेडी 4 मिनट मैंने इसी चीज के ऊपर ले लिए। तो अब मैं जनाब स्टेज हवाले करता हूँ हमारे मोहतरम हर दिल अजीज मोहतरम ए के शेख साहब और हमारे प्यारे भाई अकरम साहब के, और वो आपको बताएंगे। साथ ही मैं कॉल का लिंक दे देता हूँ और इंशाल्लाह बहुत ही जल्द हम अपने मेहमान से भी आपको मुतारिफ करवाएंगे और उनकी पूरी ये स्टोरी बताएंगे। शेख साहब, अकरम साहब, अस्सलाम वालेकुम, ओवर टू यू सर। लिंक मैं दे रहा हूँ अभी जल्दी से। जी वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप लोग? थैंक यू फारूक, बहुत शुक्रिया आपका। और प्रोग्राम आज का शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं अकरम साहब को कहूँगा कि वो भी सलाम शेख साहब दुआ आप कर अपना लें। कैमरा कैमरा भी आप जरा ना, क्योंकि मैं अब म्यूट कर लेता हूँ। अच्छा, चलें, ये तो बड़ी मेहरबानी है आपकी कि आपने इजाज़त दे दी जनाब। थैंक यू सो मच, थैंक यू। जी सर।
अच्छा जी, जी अकरम साहब। अस्सलाम वालेकुम अपना शेख साहब और फारूक साहब, वालेकुम। कैसे हैं आप दोनों हजरात? बहुत शुक्रिया आपका अकरम साहब, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। अच्छा दोस्तों, सिलसिला ये है कि बगैर किसी इधर उधर की बात के मैं सीधा असल मौजू पे आता हूँ कि पहली चीज़ तो ये है कि ये साहब पहले नहीं हैं चंदा लेने वापस लेने वाले, इससे पहले भी चंदा वापस लिया जा चुका है, लेकिन वो मतलब पब्लिक के सामने बात नहीं आई, या उस वक़्त वो सोशल मीडिया इतना फ़ाल नहीं था, तो वो नहीं। लेकिन सोशल मीडिया के ही वक़्त के अंदर भी कुछ लोगों ने लिया। लेकिन इनका मामला ख़ास तौर पे ये हमारे भाई जिनका ताल्लुक़ अमेरिका से है, इनका ऐसा है कि इनकी काफ़ी देर मतलब कॉरेस्पॉन्डेंस चलती रही, और वो पहली चीज़ तो ये है कि इन्हें इस चीज़ से कि भई आप जमात में हो ही नहीं, आप अहमदी नहीं हो, ये वो इस किस्म की फ़ज़ूलियात के अंदर इनका काफ़ी वक़्त ज़ाया होता रहा। इन बातों को छोड़ते हुए फाइनली उन्होंने क्या किया, अब यहाँ जो कैच है जमात के पास, ये 80s की दहाई के अंदर 1980 के अंदर ये जमात ने जो अपना कोड सिस्टम और अपने सिस्टम को कंप्यूटराइज्ड किया, तो उस कंप्यूटराइज्ड सिस्टम के तहत इनके पास जो इस वक़्त इनका डाटा है, ये उसको वैलिड कर रहे हैं। उससे पहले जो इन्होंने चंदा लिया हुआ है किसी भी मद में, वो मोस्टली 99% लोगों से कैश लिया हुआ है। अब कैश में अगर किसी ने चेक भी दिया तो वो भी कैश में ही आएगा। अब जो आता है चेक के अंदर, उसके अंदर उसका कोड है, ऑटोमेटिकली वो डेटा में चला जाता है। पहले जो होता था चेक आपने दिया, इन्होंने जमा कराया, कोई हिसाब नहीं रखते थे ये अपने पास उस तरह से, इस हवाले से मैं कह रहा हूँ। तो उसके लिए इन्होंने जिन लोगों ने चंदे वापस मांगे, इन लोगों ने उनके लिए कहा कि जी आप हमें रसीदें दें। अब आप अंदाजा करें कि लोग इस वक्त भी जो अहमदी लोग जमात को चंदा दे रहे हैं, उन्हें बिल्कुल नहीं पता इस चीज़ का कि हम चंदा किसको दे रहे हैं, सिवाय इसके कि वो ये दे रहे हैं कि हम अल्लाह की राह में पैसा दे रहे हैं, अल्लाह के नाम पे दे रहे हैं, अल्लाह को दे रहे हैं। क्यों? कि इन्होंने हमें बताया है, हम इन पे ईमान लेके आए हैं इस चीज़ के ऊपर कि ये अल्लाह के, जो अल्लाह ने हमारे लिए दीन पसंद कर लिया और उसका नाम इस्लाम रखा, ये उसकी इशाअत के लिए ये हमसे चंदा ले रहे हैं, ये वहाँ पे खर्च होगा। उन्होंने किसी ने कोई रसीदें सँभाल के नहीं रखी कि जी मैंने ऐसे, ये चीज़ें तो तब होती है ना जी कि कल को हिसाब करेंगे, कोई पूछेगा नहीं ऐसा नहीं, वैसा नहीं, फलाँ दिन तो आपने पैसे नहीं दिए, फलाँ महीने में तो आया ही कुछ नहीं, तो वो अच्छा जी आया तो बता दें, कोई रसीद दिखा दें, ये वो वाला मामला, ऐसा सिलसिला नहीं। अब ये कौन देगा? और फिर ख़ास तौर पे इस वक़्त जमात जो ये अपना सारा सिलसिला करती है कि जी हमारे 30,000 लोग इंग्लैंड में हैं, 35,000 जर्मनी में हैं, 20,000 कनाडा में हैं, अमेरिका में हैं। ये सारे इनमें मेजॉरिटी जो है रेफ्यूजीज़ की है। तो आप ये बताएँ कि ये लोग अपनी चंदे की रसीदें लेके आए, या इनके ज़हनों में था कि हमने किसी वक़्त ये चीज़ वापस लेनी है? ऑब्वियसली नॉट। पर अब भी जो हैं देने वाले, जैसा मैंने अर्ज़ किया है कि वो ये नहीं मतलब ज़हन के अंदर उनका कि हमने चंदा वापस लेना है। ये तो जब इनकी असलियत सामने आई, असल चेहरा जमात का जब सामने आया कि ये अल्लाह के नाम पे इस्लाम की
नशर व अशात, इस्लाम के पैगाम को फैलाने के नाम के ऊपर हमसे ये सारा कुछ लिया जा रहा है, तो ये वो चीज़ तो है ही नहीं। अब आप अगर रिसाला अल वसीयत देखें, जिसमें वसीयत के निज़ाम के तहत ये पैसे लेते हैं, तो उसमें ख़ास तौर पे ये चीज़ मेंशन है कि ये सारा पैसा जो है, ये दीन इस्लाम की इशाअत के लिए होगा। अब दीन इस्लाम की इशाअत का ये आलम ये है कि आप जो मूसी है, उसके साथ ही जमात ये वादा करती है कि आप लोगों को जो मिर्ज़ा साहब पर अल्लाह ताला ने बकौल इनके, मेरे नज़दीक उसकी कोई हैसियत नहीं है, मेरे नज़दीक वो मिर्ज़ा साहब का सबसे बड़ा झूठ है जो उन्होंने खुद बनाया इस चीज़ को कि जी मुझे अल्लाह ताला ने ये इल्हाम किया है, मुझे ये बात कही है कि ये जगह जो है, वहाँ पे अगर आप देखें, तज़किरा खोल के किताबों के अंदर देखें, वो हाज़ा मकाबर का लफ्ज़ है कि ये जगह, और वो कौन सी थी? वो कादियान, जहाँ पे मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद की कब्र है, जहाँ पे मिर्ज़ा इमाम दीन निज़ामुद्दीन की कब्र है, जिनको ये चूड़ों का पीर और दैरिया और इस्लाम के खिलाफ और रसूलुल्लाह को गालियाँ देने वाले कहते हैं, वो जगह। वहाँ के लिए मिर्ज़ा साहब के बकौल अल्लाह ने उनसे कहा कि यहाँ पे बहिश्ती लोग दफन किए जाएंगे, और इन्होंने कहा कि जो वसीयत करेगा वो जब फौत होगा तो यहाँ दफन होगा। अब आपसे मैं एक चीज़ अर्ज़ करूँ कि अब होता क्या है कि ये लोग आपसे चंदा लेकर, आपको ये कहा गया कि जी जब तक तो कादियान थे, तक़सीम नहीं हुई थी, तो सारे जितने भी मूसी थे वहाँ दफन होते थे। जब ये पाकिस्तान आए तो इन्होंने रवा के अंदर बहिश्ती मकबरा जो है वो मेटाफोरिकल बहिश्ती मकबरा आप कह लें, मतलब वो बना लिया। अब उस मेटाफोरिकल बहिश्ती मकबरे पे, जिस तरह मिर्ज़ा साहब की अपनी नबूवत भी गैर हकीकी और मेटाफोरिकल है कि जी यहाँ पे आप अमानतन दफन हो रहे हैं, यहाँ पर अमानतन दफन हो के आप लोगों को जब भी जमात को मौका मिलेगा, इन तमाम मूसियों को कादियान में ले जाकर जो वहाँ असल बहिश्ती मकबरा है वहाँ दफन कर देंगे। लेकिन जमात पर ये लाजिम करार दिया गया कि आप लोग जाएं या ना जाएं या बाद में या कब जाएंगे, जमात पर फर्ज किया जाता है कि वो खानदान मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद, उनकी ये जो बाकियात हैं यहाँ पे जो अहता ख़ास के अंदर, वहाँ पे मिर्ज़ा साहब की अहलिया नुसरत जहाँ बेगम और मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद और उनके भाई हैं, इन पर जमात पर फ़र्ज करार दिया गया। आप फ़ारूक ज़रा वो दिखा सकते हैं तस्वीर उसकी बड़ी करके? जी शेख साहब हुक्म करें, कौन सी दिखानी है? वो जहाँ पे कि भाई इनकी लाशों को जब भी मौका मिले आप कादियान ले जाएं। ओके ओके, मैं आप शेयर करता हूँ, आप करें जो बात। मैं लास्ट में मैंने भेजी है, मतलब वो ना ब्लैक जो बोर्ड लगा हुआ है कब्रों पे, जी जी जी, कब्रिस्तान। मैं अभी अभी करता हूँ, आप बात जारी जी रखें। हाँ, वो तो मकसद ये है कि उससे साफ जाहिर हो रहा है कि वहां पे पड़े हुए या आप यहाँ पे किसी कब्रिस्तान में पड़े हुए एक ही चीज है, उसका कोई मतलब ऐसी हैसियत नहीं है। लेकिन धोखा और दजल ये हो रहा है आप लोगों के साथ कि आपको अब अमेरिका में, कनाडा में, बरतानिया में, जर्मनी में, दुनिया के हर जगह पे ये एक अपनी फ्रेंचाइज, अपनी ब्रांचेस बिश्ती मकबरे की आपको दी जा रही हैं कि जी आप मूसी हैं और आप बिश्ती मकबरा में दफन है। यहाँ पे असल बात ये है कि आप जरा इसे जूम कर सकते हैं।
हाँ, थैंक यू, बस दैट्स इनफ। ये नीचे से हटा दें, ये जो वो लिखा हो, बस ठीक है। अब आप देखें कि साफ लिखा हुआ है कि बहिश्ती मकबरा का क़याम अल्लाह ताला के इल्हाम से हुआ। इसमें हज़रत उम्मुल मोमिनीन और ख़ानदान मसीह मौद के दफन करने की पेशगोई है। इसलिए ये बात फ़र्ज़ के तौर पर है कि जमात को इसे कभी नहीं भूलना चाहिए। क्यों? कि इनकी नाशों को ऊपर जो है, इनकी नाशों को मकबरा बहिश्ती कादियान में ले जाकर दफन करें। क्योंकि चूँकि मकबरा बहिश्ती का क़याम अल्लाह ताला के इल्हाम से हुआ। अब आप अंदाज़ा करें कि जहाँ पे आपको किया जा रहा है और आपने वसीयत की हुई है और इन लोगों ने, कि असल तो वो जगह है जहाँ पे तमाम मूसी, और आपको बाकायदा तौर पे ये चीज़ कि आप अमानतन दफन हो रहे हैं। आप ऐसे करें, यकीन करें, मेरी ये तमाम अहमदियों से ये गुजारिश है कि ज़िंदगी आपकी है, मर्ज़ी आपकी है। मैं तो सिर्फ़ एक चीज़ बता रहा हूँ कि एक चीज़ कमिट की गई है, हो आपके साथ ये रहा है और आप तवक्को करके ये बैठे हुए हैं। मानना ना मानना, आप नहीं चाहते इनसे पूछना, ना पूछें, मैं कोई ज़बरदस्ती तो कर नहीं सकता। लेकिन उनसे ये पूछ लें कि जी आप यहाँ पर जो कादियान से बाहर लोग मूसी हज़रात फौत हुए हैं, क्या आप उनको किसी वक़्त कादियान में ले जाके दफन करेंगे? और दूसरा, आप खुद अंदाज़ा करें आजकल के हालात के मुताबिक, पॉलिटिकल ले लें, दूसरी तीसरी चीज़ें ले लें, जितने लोग मर चुके हैं, उनकी तादाद ले लें और वहाँ जो कादियान में बिश्ती मकबरा बनाया हुआ है, उसकी जगह को देख लें। तो ये सारा अगर इलाही एक चीज़ होती, तो वो सिर्फ़ एक चीज़ वहाँ के लिए, और वहाँ पे वो एक्सपैंड कर रही होती, वहाँ पे लिहाज़ से चल रही होती। लेकिन ये एक ख़ानदानी कारोबार है, और इस ख़ानदानी कारोबार का सबसे बड़ा सबूत ये है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद ने इस चीज़ को तस्लीम किया हुआ है और बल्कि लिख के दिया हुआ है। होता क्या है, मिसाल में आप बिल्कुल इस चीज़ को समझ सकते हैं कि जब आप अल्लाह की राह में कोई चीज़ दे देते हैं, तो आप तकाज़ा किससे करेंगे? अल्लाह से ही तकाज़ा करेंगे ना, किसी बंदे से तो तकाज़ा कर ही नहीं सकते आप। आप कह रहे हैं कि मैं ये चीज़ अल्लाह की राह में दे रहा हूँ। बिल्कुल ठीक है, अल्लाह की राह में आपने वो चीज़ दे दी। अब आप उस बंदे से जिसके हाथ पे रखते हैं, उससे भी नहीं माँगते, वो कहेगा जी आपने अल्लाह की राह में दी थी, चाहे मैं मुज्तहिद था या कोई और था, मैंने आगे पास ऑन कर दी, मैं आपको कहाँ से दूँ? लेकिन अगर आप वो चीज़ मुझे दें या किसी बंदे को दें, तो बिल्कुल तकाज़ा कर सकते हैं आप, और मैं अगर वापस करता हूँ, तो इस बात का सबूत है कि वो अल्लाह की राह के थे नहीं, वो लेन-देन आपके और मेरे दरमियान था। आप इस चीज़ पे गौर कीजिएगा। ये जो पैसे वापस किए गए हैं, ये अगर अल्लाह की राह के होते, तो कभी वापस ना होते। ये वापस किए गए हैं इसलिए कि ये 2 इंसानों के दरमियान डील हुई हुई है। ये ट्रांज़ैक्शन बिटवीन द 2 पीपल, और मिर्ज़ा साहब ने बाकायदा तौर पे ये इनकी किताब है, इसकी जिल्द जो है 22 है, 20 रूहानी ख़ज़ाइन की इसकी मतलब वो है, ये मेरा ख़्याल थोड़ा रिफ्लेक्शन की वजह से हो रहा है, 20। इस पे मिर्ज़ा साहब ने अपने रिसाला अल-वसीयत, जो कि ज़मीमा मुतल्लिका रिसाला वसीयत, और इस रूहानी पेज के सफ़ा नंबर जो 20 जिल्द है, उसके सफ़ा नंबर 300
मतलब 25 के ऊपर, 325 के ऊपर, ये आपको वहाँ पे भी नज़र आ रहा होगा कि नंबर 12, नंबर 12, ये एक सेकंड ज़रा फारूक साहब ज़रा इसको हटाइएगा। हाँ जी, ये जो है इसका जो मतलब मैं ओरिजिनल आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। आ रहा है नज़र फारूक या नहीं? हैं? नहीं आएगा शेख साहब, नहीं आएगा वो, क्योंकि बैकग्राउंड अच्छा चलें, बहरहाल मैं ये इस तरह से कोशिश कर रहा था कि ये दिखा दूं। ये 12 इस पे, अब आप दिखाइए 12 नंबर दिखाइएगा ज़रा, मैं वो पढ़ दूं। अच्छा जी, इस पे है कि मिर्ज़ा साहब लिखते हैं नंबर 11 पे, अगर वसीयत माल के मुताल्लिक कोई झगड़ा पेश आवे तो इस झगड़े की पैरवी में जो अखराजात होंगे वो तमाम वसीयत मालों में से दिए जाएंगे। नंबर 12, नंबर 12, अगर कोई शख्स वसीयत करके फिर किसी अपनी ज़ोफ़ ईमान की वजह से, अब आप जब चंदा मांगेंगे या आप इनसे अलहदगी इख्तियार करेंगे तो ये आपको कंसिडर करते हैं कि आप ईमान की कमज़ोरी की वजह से, ठीक है, बिल्कुल सही, उन्होंने अपने लिहाज से उनके नज़दीक ईमान की कमज़ोरी है, लेकिन आपको पता है कि आप एक जगह पे गलत थे या सही नहीं थे, तो आप उसको छोड़ के सही रास्ते पे आ गए हैं, तो आप अपने ईमान की मजबूती के लिहाज से जा रहे हैं, उनके लिहाज से आप ईमान की कमज़ोरी दिखा रहे हैं, आपके ईमान में ज़ोफ़ आ गया है। तो फरमाते हैं अब ज़ोफ़ ईमान की वजह से अपनी वसीयत से मुनकिर हो जाए या इस सिलसिला से रूगर्दान कर जाए या इस सिलसिला कोई छोड़ जाए, तो गो अंजुमन कानूनी तौर पर उसके माल पर कब्जा कर लिया हो, गो कानूनी तौर पर अंजुमन ने कब्जा कर लिया हो। अब आप देखें इस चीज को, यहाँ पे एक बात को समझ ले मेरी को, कि ये जो पेपर आपने साइन किया है वसीयत का, एक लीगल डॉक्यूमेंट है, एक कानूनी कागज पे आपने दस्तखत किए हुए हैं। ये जो अक्सर लोग कह देते हैं ना, हमने तो जी चंदा देना बंद कर दिया, ठीक है, बस ठीक है, हमारा तो हम आज से जी चंदा नहीं देते जी। ओ भाई, चंदा ना दो, जमात हक रखती है, अब वो ले ना ले एक अलग बात है, कानूनी हक रखती है कि आपके मरने के बाद आपकी जायदाद में से वो जिस परसेंटेज की आपने, जिस हिस्सा की आपने की हुई है, 1/10, 1/9, 1/7, 1/5, उस पर वो कब्जा करे, उस पर लीगली कानूनी तौर पर अपने नाम पे करे, और जो एरियर्स हैं, जो ड्यूज हैं आपने नहीं दिए हुए, वो भी सारे कलेक्ट करे। यहाँ पे लफ्ज वो दे रहे हैं कि गो कानूनी तौर पर कब्जा कर लिया हो। अब मिर्जा साहब यहाँ पे इस चीज को, चूंकि ये इलाही कारोबार नहीं है, ये दुनियावी कारोबार है, तो वो इस चीज़ को जानते थे, समझते थे, तो उन्होंने लिखा कि बेहतर है कि बजाय हम लिटिगेशन में जाएं, उसको कब्जा में, उसको तमाम माल वापस करना होगा। अब इस शिक की रूह से ये जो सेक्शन है, ये जो शिक है, इसकी रूह से वो कहते हैं वापस करना होगा। कि तो आगे इसका एक्सक्यूज देते हैं कि अल्लाह ताला किसी चीज, किसी भी माल का मोहताज नहीं। अब यहां पर ये चीज आ गई कि जो दूसरे चंदा जात हैं, अब ये हर मुल्क के अंदर एज ए चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन ये रजिस्टर है। ये किसी एक जगह पे भी अपने रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन नहीं, ये चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन के। तो चैरिटी में जो आप चंदा देते हैं वो चैरिटी होती है। अब उस पर भी लीगल बात उठती है, एक कानून पॉइंट है जो कि आप लोगों को इस चीज के लिए, अब जाहिर है
بہت کم احمدی ہیں مطلب جو کہ اتنی ہمت کر سکتے ہیں، بلکہ شاذ ہی ہے کوئی. اب مثال کے طور پہ میں تو یہاں سے نکل چکا، میں اگر جا کے اس چیز کو لڑنا چاہوں، وہ کہیں گے جی آپ کا تعلق واسطہ کیا ہے، کیا آپ ان کو دے رہے ہیں کچھ؟ تو دیتے تھے، جب دیتے تھے تو تب بات کرنی تھی نا، اب کس لیے آ گئے؟ آپ جا کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ دیکھیں کہ یہ چیریٹی ہم سے لے رہے ہیں، تو چیریٹی ہماری اپنی مرضی سے ہوتی ہے کہ ہم جتنا چاہیں، جتنا افورڈ کر سکتے ہیں، جتنا ہمارا دل کرتا ہے، ہم جس قابل ہیں کہ وہ دیں. لیکن یہ ہم سے زبردستی ہماری انکم پر پرسنٹیج لیتے ہیں. چیریٹی پرسنٹیج نہیں لیا کرتی، نہ لے سکتی ہے، یہ غیر قانونی ہے. یہ چیز جو ہے، یہ ایک احمدی جماعت کے اندر ہوتے ہوئے تو یہ کسی احمدی کو ہمت کرنی پڑے گی، کسی بہن بھائی کو یہ ہمت کرنی پڑے گی کہ وہ سامنے آئے، کورٹ کے اندر ان کو لے کے جائے. تو پھر یہ سارا جو آپ کا یہ بھی چندہ ہے، یہ بھی آپ کو اس کے ذریعے سے واپس مل سکتا ہے. اور جماعت کو مطلب یہ چیز جو ہے، یہ مطلب وہاں پہ ڈیفائن کرنی پڑے گی، اپنی ریزننگ دینی پڑے گی، جو بھی کرتا ہے کرے تو پھر مل. لیکن اس کے ساتھ جو دوسرے انہوں نے کھولے ہوئے ہیں سارے، جی فلاں مد میں، دیٹ از آل یور ڈسکریشن، کہ وہ آپ کی مرضی کے اوپر ہے کہ آپ دیں نہ دیں یہ. لیکن جو انہوں نے سسٹم بنایا ہوا، جس وجہ سے میں اسے کلٹ کہتا ہوں، کہ یہ آپ کو اس میں سے باہر نہیں نکلنے دیتے. اب میں آپ کے ساتھ اپنے اس بھائی ملک مشتاق صاحب، جن کا نام ہے، امریکہ سے ان کا تعلق ہے، جن کو یہ پیسے واپس ملے، اور وہ مطلب ان کا کیا جماعت کے ساتھ کورسپونڈنس ہوئی، کس طرح سے یہ سارا سلسلہ. ان کو فاروق صاحب لائیے، ان کو بلائیے اسٹیج پہ، تو ان سے بات کرتے ہیں، تو وہ آپ کو ان تمام چیزوں کے بارے میں خود بتائیں گے کہ وہ. جی ملک صاحب، السلام علیکم، کیسے ہیں ملک بھائی؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا خیال آپ نے میری پوری بات سنی ہوگی، تو میں نے جو سارا کچھ، اب آپ ذرا لوگوں کو، اپنے احمدی دوستوں کو بتائیے گا کہ کتنے پیسے ملے اور کتنی دیر بعد ملے اور کیا کیا باتیں ہوئیں. جی ملک صاحب. جی بہت شکریہ، آپ نے مجھے موقع دیا اپنے چینل پر آنے کا اور اپنے دل کا حال بتانے کا. مجھے جماعت کے چندہ جات سے کوئی اختلاف نہیں ہے. ٹھیک ہے، بالکل. اور میں اس جماعت میں، یعنی جماعت احمدیہ قادیان گروپ، میں بچپن سے ہی، یعنی میں پیدائشی احمدی ہوں اور ان کے ساتھ منسلک رہا ہوں سن 2000 تک. میں بڑا مخلص تھا، یعنی جو جماعت کے ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں ایک ممبر سے، میں ساری ادا کیا کرتا تھا، صرف اللہ کے نام پہ. ایک بات میں آپ کو واضح کر دوں کہ اتنے اخلاص کے باوجود میں نے جماعت میں کبھی کوئی عہدہ نہیں رکھا. نہ میں کبھی پریزیڈنٹ رہا ہوں، نہ میں کبھی سیکٹری رہا ہوں. کوئی، ہاں جماعت کے کام کیے ہیں، لیکن بغیر عہدے کے، بغیر پیسے لیے کے. تو نتیجتاً یہی اخلاص کو مد نظر رکھتے ہوئے جب میں نے یہ تھوڑا بہت پڑھنا شروع کیا، یا جب مجھے بتایا گیا کہ جماعت کا ایک نظام ہے، اس کا نظام ہے نظام وصیت، کہ اگر آپ نظام وصیت، آپ نے ابھی ان کی ایک دو شکیں پڑھی ہیں، جی، کہ یہ خالصتاً ان لوگوں کے لیے ہے کہ جو دین کے لیے اپنی خدمت پیش کرتے ہیں. تو مجھے اس طرف توجہ دلائی گئی. اس میں یہ ایک شرط ہوتی ہے کہ آپ اپنی آمدنی میں سے 1/10 یا 1/3 باقاعدہ ہر مہینے اپنی آمدن کا دیتے رہیں گے تا زندگی. اس میں آپ کی نہ صرف ماہانہ آمدنی، اس کے علاوہ آپ اپنی جائیداد کو بھی
जमात के नाम पर, यानी इनको दीन इस्लाम कहा गया, जी उसके जी, नाम मैं पर ये वक्त करेंगे। एक सेकंड मलिक साहब मुझे दें। मलिक साहब ने जो ये बात कही, जो परसेंटेज बता रहे थे, मतलब 1/10 से 1/3, मतलब 1/10 जो है वो आपका मिनिमम है कि कम से कम आपने ये करना है, लेकिन मैक्सिमम आप 1/3 तक ही कर सकते हैं। मतलब डॉलर में से आप 33 सेंट इनके नाम कर सकते हैं, 10 सेंट आपने लाजिम करने ही करने, उससे स्टार्ट करते हुए आप 33 सेंट तक जा सकते हैं, 1/3 तक जा सकते हैं। जो 10 है वो उस ज़माने में चूंकि रुपया चलता था, 16 आने होते थे, तो उसका मतलब जो सिलसिला बनता है वो 6.25% बनता है। तो इस हवाले से कि आप ज़्यादा से ज़्यादा जमात को जो बड़ी खिदमत करना चाहते हैं, ज़्यादा देना चाहते हैं, वो 1/3 तक भी वसीयत करते हैं। जैसा कि मेरे वालिदैन ने, मेरा ख्याल है 1/7 या 1/8 की हुई थी। जी मलिक साहब, थैंक यू। जी, तो मैं अर्ज कर रहा था कि इसी को मद्देनजर रखते हुए मुझे ये तवज्जो दिलाई गई कि जमात में एक ऐसे मूसियों का खास मकाम होता है जी कि इन लोगों ने इस दुनिया में इतनी कुर्बानी की उनके लिए, जो कि मसीह माऊद को इल्हामन एक जगह अता फरमाई, जो जिसको उन्होंने बहिश्ती मकबरा कहा कि हम उनको वहां दफन करेंगे। ये एक दूसरे आने वालों के लिए एक मिसाल होगी कि जी ये लोग इस दुनिया में आए और इन्होंने दीन के लिए कुर्बानियां की। अल्लाह ताला इनके तमाम जो भी आप कह दें उनको खास अपने खास बंदों में शामिल करेगा, यानी उनको जन्नत से नवाजेगा। ठीक बहरहाल इसकी मुख्तलिफ दौर में मुख्तलिफ की गई तशरीहात, तशरीह लेकिन जी लुब्बे लुबाब यही है कि आप चंदा देंगे, आपके लिए चंदा वसीयत देंगे, आप वहां दफन होंगे। तो बिल्कुल। ये इखलास का उन्होंने ये मयार रखा। आपको ठीक है जी, कितने? मुझे समझ आ गई। जी हाँ जी, ओके ओके। ठीक है, मुझे समझ आ गई। तो मैंने 1974 में, जबकि मैं नाइजीरिया में अहमदिया सेकेंडरी स्कूल खानो, ये फजल उमर फाउंडेशन, ये तहरीक जदीद का स्कूल था, जी वहां मेरी तैनाती बतौर साइंस टीचर के हो गई। तो वहां मैंने अप्रैल 1974 में एक वसीयत डॉक्यूमेंट पे साइन किए। उन्होंने वसीयत नंबर अलॉट किया और ठीक। मुझे वो पेपर भिजवाए। ठीक है जी, उस पे चलते रहे। मैं बाकायदगी से जितना अरसा नाइजीरिया में रहा, जो मैंने वादा किया हुआ था, यानी 10% का मैं अपनी तनख्वाह में से दिया करता था। आप कैश देते थे? अच्छा, उस जमाने में ये मुझे याद नहीं है, लेकिन अमूमन कैश ही होता था। जी हमारे जो सेक्रेटरी माल होता है ना आपकी जमात जी में, जी जी। उसको आप या हाथों में कैश दे दें, उसके पास रसीद बुक होती रसीद है। बुक होती थी, वो रसीद उसी हाँ, वक्त काट के तो आप वो रसीद पे आपकी रकम का अंदराज, आपके वसीयत नंबर, मुझे आज भी अपना वसीयत नंबर याद है, 19607। बल्कि बाज़ औक़ात भूल भी जाता है, मैं बाज़ औक़ात 19 को चले, 21 पढ़ वो जाता हूँ। आपका जाती हाँ, है, जो भी पर्सनल है, था। वो नहीं बताएं। ठीक हाँ, है। ये पर्सनल है। तो मैंने वो उनको अपना नंबर देना और उनको ये कैश या पैसे या चेक जो भी था, वो दे देना। उन्होंने मुझे रसीद दे देनी। अब ठीक। अमूमन जब भी हम अल्लाह ताला के नाम पे ये ऐसे चंदाजात देते हैं तो उसका हिसाब नहीं रखते। ये खुद भी कहते हैं, इनके उलमा खुद भी कहते हैं कि ये जमात में जो आपने चंदे दिए हैं, ये अल्लाह के नाम पे दिए हैं। तो अल्लाह के नाम पे जो पैसे दिए हैं, तो उसका फिर हिसाब नहीं मांगा करते। वो अल्लाह ताला यहाँ पे उसका मुझे हिसाब आपको देगा। मलिक साहब एक सेकंड, यहाँ पे फिर मुझे आप एक सवाल करने की इजाजत देते हैं आप? जी, जी, जी। प्लीज मेरे सवाल को समझिएगा और सवाल का ही जवाब दीजिएगा। आपने फरमाया ये कि हम ये अल्लाह की राह में, ठीक हो गया, अल्लाह की राह में चंदा जी, देते थे।
جی اور یہ سمجھ کے دیتے تھے کہ چونکہ یہ دین کی اشاعت کے لیے اور یہ سارا سلسلہ جو ہے پیسے دینے کا یہ اللہ کی راہ میں ہے. تو ملک صاحب اب جب اللہ کی راہ میں دیے ہوئے پیسے تو اب آپ کو جب لیے آپ نے دیے تو آپ نے اللہ کی راہ میں تو پھر آپ نے واپس کس وجہ سے لیے؟ جی بہت اچھا آپ نے سوال کیا کہ آپ نے واپس کیوں لیے. سب سے بڑی بات ہوتی ہے جس نظام کے ساتھ آپ منسلک ہوتے ہیں بے شک وہ نظام آپ کو اللہ کی راہ دکھاتا ہے، لیکن جب آپ اس نظام کو ڈیپلی اسٹڈی کرتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ یہ نظام جو کہ مجھے اللہ کی راہ دکھا رہا ہے یہ تو دوسرے راستے پہ چل رہا ہے، یہ تو دنیا داری پہ چل رہا ہے. اس میں ہر وہ ہوتی ہیں بد انتظامیہ، آپ کا پیسہ بڑا غلط طور پر استعمال ہوتا ہے. تو پھر میرے جیسا جو کمزور ایمان ہوتا ہے، جیسے مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا جو شخص اپنے ضعف ایمان کی وجہ سے اسے روگرداں ہو جائے تو اس کو اس کا مال واپس کر دینا چاہیے. تو میں تو ان کو دیکھ کے ایک سیکنڈ ملک صاحب، آپ نے کہا کہ اس نظام کی بد نظامی یا ایسی حرکات دیکھتے ہوئے کہ جو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ نظام یہ کرے گا، وہ نظام وہ نہیں کر رہا بلکہ یہ کچھ اور کر رہا ہے جس کا اسلام سے یا دین اسلام کی اشاعت سے تعلق نہیں، جس کی وجہ سے آپ نے پیسے واپس لیے. ٹھیک ہے جو میں سمجھا؟ جی بالکل. اچھا جی بالکل. اب وہ چیزیں میں ان کی طرف تو خیر نہیں جاؤں گا ڈیٹیل میں کہ وہ کیا تھیں یا کیا نہیں تھیں، لیکن آپ نے ایک لفظ استعمال کر لیا کہ میں اپنے کمزور ایمان کی وجہ سے. ملک صاحب میرے نزدیک جب ایک شخص ایک تحریر کو یا کسی ایسی بات کو جس کا وہ کمپیریزن کر سکے دوسرے کے ساتھ، جیسے انسان تاریکی کو دن کی روشنی میں جب پرکھتا ہے تو وہ یہ بات سمجھ جاتا ہے کہ وہ رات ہے اور یہ دن ہے، اس قابل ہو جاتا ہے انسان. جب آپ نے یہ دیکھا کہ میں نے تو پیسہ دیا تھا دین اسلام کے لیے، یہ کسی تو پھر آپ کمزور ایمان نہ ہوئے، آپ تو ایک انتہائی مضبوط ایمان کے ہوئے. ضعف ایمان تو ان کے نزدیک ہے، آپ کا ایمان کمزور کیوں کہ آپ نے ان کی اس بات کو ماننا چھوڑ دیا. جی آپ یہ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ آپ کے نزدیک ہو سکتا ہے کہ میرا ایمان بڑا تھا بہت کبھی ہو، لیکن ان کی نظر میں اگر ہم جب ان سے سوال کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ جی آپ کا ایمان، آپ سوال کیوں کرتے ہیں؟ تو میرا مرتاد بھی کہتے ہیں، وہ آپ کو یہی تھا، وہ آپ کو مرتاد بھی کہتے ہیں، وہ آپ کو مرتاد بھی کہتے ہیں. تو میں نے تو ان کی جو تحریر ہے اس کے مطابق کام کیا. ان کے مطابق چونکہ میں جماعت کو چھوڑ چکا، میں اوپنلی، میں نے جس طرح آپ نے اوپنلی چھوڑا، ڈر کے نہیں چھوڑا، آپ اوپنلی آئے ہیں، بتایا ہے آپ نے میڈیا پہ کہ جی میں نے ان وجوہات کی وجہ سے آپ کو خیر بات کہہ دیا. اس میں مینلی آپ کے نظام سے اختلاف تھا، تو مجھے بھی اختلاف تھا، تو میں نے ان کو چھوڑ دیا. جب چھوڑ دیا تو میں ان کو کنونس کرنے کے لیے یہی کہوں گا کہ آپ کے بقول چونکہ میں اب مرتد ہو گیا یا غیر مباح ہو گیا، واضح ہے میں نے آج تک کسی خلیفہ کی بیعت نہیں کی. میں واضح کہہ رہا ہوں، میں نے خلیفہ ثانی کو جب میں یہ فوت ہوئے 15 سال کا تھا، میرے والدین احمدی تھے، تو میں نے تو کسی نام مسیح موعود کے زمانے میں تو میں پیدا بھی نہیں ہوا. تو بہرحال میں نے کسی خلیفہ کی بیعت نہیں کی. تو یہ بے شک مجھے غیر مباح کریں گا، لیکن چونکہ چندہ لیتے تھے تو مجھے مباح کہتے تھے. میں نے کبھی بیعت نہیں کی. یہ بڑا ضروری پوائنٹ ہے. ٹھیک ہو گیا. پیدائشی احمدی کو بیعت کی ضرورت نہیں ہوتی. انہوں نے تو آج بیعت کو ایک بچوں کا کھیل بنا لیا ہے. ہر سال وہ بیعت کی جو
होती है अफादियत, उसको खत्म कर दिया। अच्छा चले, तो ये जब मैंने चीज ये देखा, जी मलिक साहब, ये दूसरी तरफ जाएगी बात। आप ये फरमाएं मुझे कि आपको कितने पैसे वापस मिले हैं, क्या सारे मिल गए हैं या मतलब उसमें से कुछ पैसे इन्होंने दिए हैं, ये बताइएगा जरा। जी मैंने बहुत कोशिश की, इस कोशिश पे तकरीबन 2 साल लग गए। अच्छा, मैं तो ये भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि मुझे इतने पैसे मिलेंगे, क्योंकि मेरे पास सिवाय इसके अल्फाज थे कि जी मैं तो एक चंदा दगान था, चंदा देता था। ठीक। कभी हमने किताब में तो लिखा नहीं कि इस महीने मैंने इसका दिया। हाँ, हमारे यहाँ जैसे मिसाल के तौर पे हम यहाँ टैक्स पे करते हैं, तो हम IRS में अपनी इनकम का रिकॉर्ड देते हैं, उस पे टैक्स चार्ज होता है। लेकिन निजाम जमात में ऐसा कोई नहीं है, ना ही हमने कोई ऐसा रखा हुआ है। तो इसलिए मेरे पास तो आमदनी का कोई अब रिकॉर्ड कहें कि चंदा, वो शायद ना हो, लेकिन एक हल्की सी वो किरण नजर आती है कि जो लोग अपने चंदों का रिकॉर्ड नहीं रखते, अगर उन्होंने अपने चंदा जात हर महीने अपने चेक के जरिए दिए हैं या क्रेडिट कार्ड के जरिए दिए हैं, तो उनका रिकॉर्ड तो उनके बैंक में होता है जी। लेकिन जो कैश, अगर उन्होंने रसीद नहीं भी रखी या नहीं भी ली, लेकिन वो रसीद और क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट्स उनकी होती है, वो तो उनके पास होते हैं। लेकिन जो जैसे ज्यादातर मैंने चंदे कैश में दिए, तो कैश की अगर आपने उनसे रसीद ले ली है और वो आपके पास महफूज है, तो उस सूरत में अगर उनको दिखाएं तो वो आपको वापस कर देंगे। लेकिन अगर आप आपको पूरे नहीं मिले, तो आपको पूरे नहीं मिले, आपको थोड़ा नहीं पूरे नहीं मिले जी, पोर्शन मिला है तो मैं यही दूसरे जो मैंने देखा, मैं तो इतना एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा था, मैंने कहा मेरे पास तो इतना है भी नहीं। बहरहाल शुक्र है, चूंकि मैं अमेरिका की जमात से हूँ, अमेरिका में हर अहमदी का एक तजनीदी नंबर होता है। मेरा जाती तजनीदी नंबर पूरे यूरोप और नॉर्थ अमेरिका में सबका इन्होंने कोड कर दिया। ऐसा ही सिस्टम है, ये जब से कंप्यूटराइज्ड हुआ है, जैसे आपने शुरू में बताया कि लेट 80s में जब ये कंप्यूटराइज्ड हुआ है, तो उन्होंने हर एक को मेंबर कोड अलॉट कर दिया है। तो मेंबर कोड जब मेंबर पैसे देता है, यानी मेंबर, तो मैं मिसाल के तौर पे मैं अपनी मिसाल देता हूं, मैं किसी की नहीं दे रहा, कि मैं आस्टन जमात से मुंसलिक हूँ जब से मैं अमेरिका में आया हूँ। बल्कि आप को हैरानगी होगी कि आस्टन जमात में जब मैं आया था 1987 में, यहाँ सिर्फ 4 फैमिलियां थी, सिर्फ 4 फैमिलियां। तो इस जमात की इब्तदा मेरे अपने घर से हुई, यानी मेरे इखलास का यही अंदाजा देख लें कि मैंने समझा कि हमें एक जमात की सूरत में रहना चाहिए, तो इसकी इब्तदा मेरे घर से हुई। आज इसी जमात में से मैं निकलने वाला पहला बंदा हूँ। आस्टन से कोई आपको निकला नहीं है। आपको $2,985 वापस मिले हैं। जी, मुझे 2,985, इसमें न सिर्फ मेरा चंदा वसीयत जो दिखाया गया है वो, बल्कि दूसरे चंदा जात जिनमें चंदा आम है, चंदा जलसा सालाना है, तहरीके जदीद है, वक्फे जदीद है, नेशनल मास्क फंड है, सदका है, ईद फंड है, आप देख लें, टैली कर लें, ईद फंड के बहुत से उन्होंने फितराना है। ये सारे जो मद आप बता रहे हैं, इन सब का ये सब वापस किया है उन्होंने। जी, आप देख लें, उन्होंने हर एक हेड का, उन्होंने, आप देखें, अगर आप गौर से पढ़ें, गौर से इनवाइस देखें, इन्होंने एक हर मद का एक टोटल किया हुआ है, सब टोटल। मिसाल के तौर पे पेज नंबर 1 पे उन्होंने मेरा चंदा आम बताया है 140, यानी 2 सालों का। दूसरे हिस्सा आमद ये चंदा वसीयत को गर्दानते हैं। हिस्सा आमद में उन्होंने मेरा टोटल बताया है 15 सालों का 1456।
اسی طرح تحریک جدید کا اور اسی طرح یہ ان کا آخر میں گرینڈ ٹوٹل جو بتایا ہے جس میں روانڈا فنڈ، بوسنیا فنڈ، ریویو آف ریلیجن، اوکے لیٹ می میک اٹ کلیئر کہ آپ کو جو یہ پیسے $2,985 واپس کیے گئے ہیں، اس میں چندہ وصیت، وقف جدید، آپ کے صدقات، دوسرے کسی اور مد میں جلسہ سالانہ وغیرہ جو بھی آپ نے دیا، وہ سارا ان کے پاس جو ریکارڈ انہوں نے دیا ہے آپ کو، اس کے مطابق سارا وہ واپس کیا ہے۔ یہ کسی ایک اکیلے وصیت کا نہیں ہے، بلکہ تمام چندہ جات کو اکٹھا کر کے تو آپ کو واپس کی گئی رقم ہے۔ ٹھیک ہے جی، آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں۔ اچھا، اب ملک صاحب میں آپ سے نا، آپ تشریف رکھیے گا، میرے ساتھ ہی رہیے گا، میں نے ایک وصیت کے اوپر بات کرنی ہے، تو پھر میں دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں۔ ٹھیک ہے، میں صرف آپ سے دو چار منٹ لے رہا ہوں۔ جی بہتر، تھینک یو ملک صاحب، تھینک یو۔ جی دوستو، یہ دیکھیں کہ یہ جو بات کہ بھائی صرف آپ وصیت کا، لیکن وہ مرزا صاحب نے جو بات کی ہوئی کہ جو بندہ ضعف ایمان کی وجہ سے، ٹھیک ہے میں انہی کے لفظ استعمال کر رہا ہوں، ہمارے جو بھی اپنے الفاظ ہوں میں اس کو نہیں لے رہا کیونکہ بات ان کی ہو رہی ہے، تو اس کے لیے وہ کہتے ہیں اس کا مال واپس کرنا ان کے لیے لازم انہوں نے قرار دے دیا۔ ٹھیک ہو گیا، اور ملک صاحب کی گفتگو سے کہ اس میں جتنی بھی ہیڈز کے انڈر دیا ہوا تھا انہوں نے ملک صاحب کو، چاہے وہ پورا نہیں ہے، تھوڑا ہے، اور مزید ان کی ڈیمانڈ ہو سکتی ہے، لیکن انہوں نے واپس کیا ہے ہر ایک مد کا چندہ۔ اب میں آپ سے بات کرنا چاہ رہا ہوں وصیت کے اوپر۔ ہر احمدی اس بات کو اچھی طرح سے سمجھ لے کہ وصیت کا پیپر ایک قانونی پیپر ہے، ایک لیگل پیپر ہے۔ اچھا، دنیا کے ہر ملک میں لیگل پیپر سائن کرنے کے لیے ایک عمر ہوتی ہے، اس کی عمر کی حد بندی ہوتی ہے کہ آپ اتنے سال کے ہو کے لیگل پیپر انڈیپینڈنٹلی سائن کر سکتے ہیں، ادروائز آپ کے گارڈین یا مطلب جو بھی کوئی دوسرا ہے اس کو سائنر اس کے ساتھ ہوتا ہے، یا گارڈین آپ کا ساتھ میں سائن کرتا ہے۔ اس طرح یہ سارا سلسلہ میرے علم میں یہ بات آئی ہے کہ 16 سال تک کے بچوں سے بھی یہ پیپر سائن کروایا جا رہا ہے۔ ایک چیز تو آپ اس چیز کے بارے میں ذہن میں رکھیں، اور لازمی بات ہے جب یہ کلٹ اس عمر کے بچوں سے سائن کرواتا ہے تو یہ اتنے بیوقوف تو نہیں ہے، مطلب چلاک مکار تو اس میں کوئی شک نہیں، لیکن بیوقوف نہیں ہے کہ انہوں نے اپنی بیس کور نہ کی ہو، اپنی پوزیشن کو محفوظ نہ کیا ہو، انہوں نے اس چیز کا پتہ کر لیا ہو۔ یہ ضرور پتہ کریں کہ جس ملک کے اندر آپ رہ رہے ہیں وہاں پہ قانونی پیپر سائن کرنے کی عمر جو ہے لیگل کتنی عمر ہونی چاہیے۔ بالکل اسی طرح جس طرح ڈرائیونگ لائسنس لینے کے لیے ہر ملک کے اندر جو عمر ہے، اور پھر ملک کے اندر بھی جو ڈفرینٹ پروونس اینڈ اسٹیٹس ہوتی ہیں انہوں نے اپنی ایج لیمٹس مقرر کی ہوتی ہیں۔ ایک تو چیز یہ پتہ کر لیجیے۔ اب دوسری بات آ گئی وہ تمام موسیان، خواتین و حضرات، احمدی مرد اور عورت جنہوں نے وصیت کی ہوئی ہے، میری ان سے گزارش ہے کہ وہ اگر اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، ہم نے مطلب اتفاق نہیں کرتے جماعت کی تعلیم سے، جماعت کے نظام سے، اس وجہ سے ہم آج سے چندہ دینا بند کر دیتے ہیں، ہم کوئی وصیت کا چندہ نہیں دیں گے، بس بات ختم ہو گئی۔ وہ تو بات ختم ہو گئی، لیکن آپ نے وہ جو چندہ عام ہے نا آپ کا 6.25%،
اس کا کوئی پیپر نہیں آپ نے سائن کیا، اس کا آپ نے جو بیعت فارم ہوتا ہے نا آپ کا، آپ نے وہ سائن کیا ہوا ہے کہ یہ جو بھی کہیں گے میں مانوں گا، ٹھیک ہے۔ لیکن جو وصیت کا آپ نے فارم سائن کیا ہوا وہ لیگل پیپر ہے، وہ آپ کے تمام ایسٹس، جو بھی آپ کا دکان، مکان، ترکہ جتنا بھی ہے، جس کے اندر زیور ہے، زمین ہے، سارا کچھ جو ہے اس پر جتنے پرسنٹیج کی آپ نے کی ہوگی 1/10، 7، 8، 4، 5، وہ جماعت اس کی حقدار ہے، آپ سے لیگلی لے سکتی ہے، کیونکہ آپ نے تو اپنے طور پہ دینا بند کر دیا، جماعت کے پاس کوئی پیپر سائن ہے، آپ نے کسی سے اظہار بھی نہیں کیا کہ بھائی نہیں میں ان کو یہ نہیں وہ نہیں، میں ان کے ساتھ کسی لحاظ سے نہیں، مطلب اپنے طور پہ آپ نے فیصلہ کیا ہوا ہے، اور اگر کر بھی دیا ہے تو ان رائٹنگ نہیں ہے، یا یہ نہیں کہا کہ میں نے پیسے واپس بھی لینے ہیں، تو وہ آپ کے لواحقین سے، آپ کے بیوی بچوں سے جو اس کے حصے دار ہیں، جو اس کے حقدار ہیں، ان میں جماعت بھی وراثتاً ایک وارث کھڑی ہوگی اور وہ لے سکتی ہے۔ اس لیے آپ پر لازم ہے کہ آپ اس کو منسوخ کریں، کینسل کریں، اور کینسل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ آپ باقاعدہ طور پہ صدر انجمن احمدیہ اور اس کے جو نیچے ہیڈ، میرا خیال ان کا جو نظارت بہشتی مقبرہ آتی ہے، اس کو آپ نے باقاعدہ ایڈریس کرتے ہوئے یہ نوٹس بھجوانا ہے، اپنی طرف سے بھیجنا ہے کہ میں میری وصیت نمبر یہ جو میں نے مورخہ فلاں تاریخ کو کی، میں آپ کو اس نوٹس کے ذریعے منسوخ کر رہا ہوں اپنی وصیت کو، اور آپ آج کے بعد اس میں کسی قسم کے حصے دار نہیں ہیں۔ آپ نے یہ نوٹس ان کو سرو کرنا ہے، اور یہ ہے اس کی کاپی جو ہے آپ اپنے لوکل سیکٹری وصایا کو، جو سیکٹری چندہ لے رہا ہے وصیت کا، وہ سیکٹری وصایا کہلاتا ہے، آپ نے اس کو، آپ نے لوکل اپنے صدر یا امیر کو، اور اصل ایڈریس آپ کا جو ہو رہا ہے وہ نظارت بہشتی مقبرہ والوں کو، اور مطلب مجلس کار پرداز جو بھی ان کی وصایا کی ہے اس کو جائے گا، پلس کاپی ٹو دا مرزا مسرور یا جو بھی وقت کا خلیفہ ہو ان کا، اس کو احتیاطاً، مطلب آپ نے یہ لازم کرنی ہے یہ چیز، تاکہ وہ نوٹس آپ کے پاس موجود ہو کہ آپ کے بعد آپ کے بچوں اور لواحقین سے یہ چیز نہ لے سکیں۔ یہ انتہائی ضروری ہے اس چیز کو۔ اور آپ کی اطلاع کے لیے میں عرض کر دوں کہ اس وقت بہت زیادہ، بہت بڑی تعداد ہے جو یہ اپنے سارے سلسلے کو، چندے کو بند کر رہی ہے، جو اپنی وصیت کے نوٹس ان کو جا رہے ہیں۔ وہ مجھے اس چیز سے پتہ چلتا ہے کہ پھر یہ جماعت کا جو ریئیکشن میرے پہ آتا ہے نا، تو اس سے مجھے پتہ چلتا ہے ان کو کتنی تنگی ہو رہی ہے، کیا مسئلہ ہو رہا ہے، کیا نہیں ہے۔ لکھیں، یقین کریں کہ یہ چیز آپ کے، جس چیز کے آپ کے بچے حقدار ہیں، یا اللہ تعالیٰ کی وہ مخلوق جو مستحق ہے اس چیز کی، یقیناً ان کے پاس یہ چیز جانی چاہیے، نہ کہ یہ جو خاندانی کا بزنس انہوں نے بنایا ہوا ہے، کاروبار کیا ہوا ہے ان کے پاس، کیونکہ اس کی زندہ مثال آپ کے سامنے ملک مشتاق صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ یہ دو بندوں کے درمیان ڈیل تھی، یہ کاروبار، یہ اللہ کی طرف کاروبار ہوتا تو آج ان کا بھی دل مطمئن ہوتا کہ ٹھیک ہے میں نے اللہ کی راہ میں دیے ہیں، بات ختم ہوگی، اور اللہ کی راہ میں خرچ ہو گئے تو مجھے کیا ضرورت ہے۔ لیکن انہوں نے یہ بات وہ واضح کر رہے ہیں کہ یہ سلسلہ جو ہے تو جائے کہیں اور، خلافت فلائٹ چلتی ہے جی۔ اب مجھے یہ بتا دیجئے کہ خلافت فلائٹ، ریڈ کارپیٹ، گھوڑوں کی یہ سارا سلسلہ کرنا، اور یہ وہ آف شور کمپنیاں بننی، یہ کون سا اشاعت اسلام ہے بھائی؟ آج دنیا کے اندر آپ نے ہندوستان پاکستان سے اپنے لوگوں کو باہر نکال کے ریفیوجی بنا کے
इन लोगों के निज़ाम के ऊपर बोझ बना दिया। या तो आप इनको दें ना, अपने लोगों को पालें, कहें कि हाँ जी हम देखें खुद कर रहे हैं सारा कुछ। इसके अलावा तशायत इस्लाम तो तब होती कि आप बाकी चीज़ों को छोड़कर ये जो मुशायरे आप करते हैं, ये जो लोगों को बड़ों-बड़ों के तकरीब आप इस चीज़ के तबलीग के नाम पे दावतें देते हैं। आप मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद की वो किताबें जिनके अंदर वल्गर ज़बान इस्तेमाल हुई हुई है, उसका ट्रांसलेशन दुनिया की मुख्तलिफ ज़बानों में करके उसको फैलाते कि ये देखें जी, ये इस्लाम की जो असल तालीम है मिर्ज़ा साहब ने दी वो ये है। लेकिन आपको शर्मिंदगी पता क्या है? आपको पता है कि मिर्ज़ा साहब ने कितने मुग़ल्लज़ात और कितनी वल्गर ज़ुबान इस्तेमाल की हुई है। तो आपने इसीलिए ये मेरी बात अहमदी नोट कर लें और इसको देख लें, आपको बिल्कुल साफ वो चीज़ प्रूव हो जाएगी कि ये सिलेक्टेड जो दो चार चंद किताबें इन्होंने तर्जुमे की हैं, वो दूसरी चीज़ सिलेक्टेड उसमें से जो है पैराग्राफ्स लेके तो इन्होंने वो ट्रांसलेट किया हुआ है। इन्होंने कोई चीज़ जो है उसको पूरी तरह से नहीं किया हुआ। दीन इस्लाम कहाँ चला गया? अशात इस्लाम कहाँ चला गया? ये चीज़ें जो हैं आपको देखनी होंगी। आप पढ़े लिखे लोग हैं, खुदारा इस चीज़ को समझ आइएगा। आपका बहुत शुक्रिया। जी मलिक साहब, तो हम आपकी तरफ आता हूँ, अगर आपने कोई बात है करनी तो ठीक है, वरना मेरा ख्याल फारूक मियाँ कोई कॉलर लेना चाहेंगे वो ले लें। आप फरमाइए अगर कोई बात कर रहे हैं तो। जी जी, मैंने बहुत सी बातें करनी है जी अभी ओह! तो। अच्छा, अच्छा, अभी तो इब्तिदाए इश्क है। अच्छा, अच्छा। रोता रोता है है क्या? क्या? आगे आगे देखिए होता आगे है क्या। देखिए होता है। आप तो भाई साहब बड़ी थैंक यू सो जल्दी मच। मुझे काट रहे हैं। मैं नहीं, नहीं, 1 नहीं, मिनट नहीं, चाहूँगा सिर्फ। मैंने सिर्फ पूछा है जी। मलिक साहब अच्छा, मैं तो आपकी आप, मैं इजाज़त से अर्ज़ ना कर रहा हाँ, मलिक साहब जी, मैं मैं आपकी इजाज़त से एक पिछले सेक्शन को ज़रा समराइज़ करना चाहता हूँ नाज़रीन के लिए, फिर हम गुफ्तगू को आगे जी, बढ़ा लेते हैं। चूँकि जो ज़िक्र हो रहा था जितने भी चंदा जात थे, तो मैं कोशिश कर रहा था साथ-साथ स्क्रीन पे दिखाऊँ, पता नहीं वो नज़र आया है कि नहीं आप लोगों को, आ रहा क्योंकि था। समटाइम इंटरनेट का इश्यू हो जाता है। तो जो ये मेरी आवाज़ आ रही है ना? आ रही, आ रही, आ रही। जी। तो मैं जो टोटल्स हैं ना अमाउंट्स मैं वो बता देता हूँ एक बार नाज़रीन के लिए कि जो मलिक साहब को वापस मिले हैं जिसमें वो कामयाब हुए हैं। चंदा आम टोटल $140 $140 और उसके बाद जनाब हिस्सा आमद इसका टोटल हुआ 1456 1456 ठीक है जी $1456। उसके बाद जलसा सालाना का चंदा वो $20। इसके अलावा तहरीक जदीद का $10 टोटल और वक्फे जदीद का $310। इसके साथ जनाब नेशनल मॉस्क फंड इसके अंदर $90 40 और 50 के 2 डोनेशन और इसके बाद जनाब सदका इन टोटल $160 $160 और जनाब ईद फंड ईद का चंदा $10 एक $5 एक और ये आगे अभी और भी चलेगा बल्कि अच्छा हाँ इसका टोटल हुआ 201 ईद के जो फंड्स हैं उसका $201 हुआ टोटल और इसी तरह फितराना जो है वो $406 ये जमात जो सारे सिलसिले लेती रही है। उसके बाद जनाब लिटरेचर के नाम से भी एक चंदा है आई डोंट नो ये इसका मुझे नहीं पहले पता था $12 इसके नाम पे भी और इसके बाद जनाब फिदिया $100 फिदिया के ऊपर टोटल रिव्यू ऑफ रिलीजन का चंदा अलग से $20 वो और बोस्निया फंड इसके अंदर जनाब $10 बोस्निया फंड $10 और रवांडा रेफ्यूजी असिस्टेंस $50 इसके अंदर तो ये कुल मिला के 2985 $2985 ये टोटल चंदा हुआ नाजरीन जो मलिक मुश्ताक साहब को जमात की तरफ से वापस मिला है। फारूक साहब सिर्फ एक सेकंड, मलिक साहब मेरी बात को मतलब समझने की कोशिश कीजिएगा। ये चंदे मिसाल के तौर पे रवांडा, ब्रूंडी, दूसरे तीसरे बोस्निया, ये हालात व वाक़यात हुए तो इनके तहत ये वक्ती मतलब या कुछ अर्सा के लिए मतलब वो तहरीक होती है, उसके बाद वो ख़त्म हो जाती है, लेकिन जो परमानेंट रहती हैं वो चीज़ें चलती रहती हैं। क्या आप अपनी याददाश्त पे मुकम्मल जोर दे के निहायत दयानतदारी से बताइएगा मुझे
کہ کیا جماعت نے آپ سے کبھی زکوٰۃ کا تقاضا کیا تھا؟ جی میں آپ کو یہ بتا دوں، یہ مجھے جب میں نے کیا کہتے ہیں وصیت کروائی تھی 1974 میں، تو انہوں نے کہا کہ جی جو آپ یہ 10% اپنی مال پہ 10% اپنی آمدنی پہ یہ چندہ دیں گے، اس میں زکوٰۃ بھی شامل ہے، تو آپ کو علیحدہ سے زکوٰۃ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ استغفر اللہ۔ یہ آج بھی یہ بتاتے ہیں کہ اس میں زکوٰۃ شامل ہے۔ ہر وہ احمدی موسی جس نے وصیت کی ہوئی ہے وہ اپنی وہ جو حصہ آمد ہے، وصیت کا جو چندہ ہے، وہ دے کر زکوٰۃ سے مبرہ ہو جاتا ہے۔ جی انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مطلب میں اب کو مفتی تو ہوں نہیں، لیکن یہ جو مسلمان صاحب علم دوست اس چیز پہ جانتے ہیں، وہ اس بات کو سنتے ہوئے ذرا مطلب سوچئے گا، ہمارے علم میں اضافہ کیجئے گا، یا اگر کوئی اسلامک لاز کو، فقہ کو جاننے والے یہاں پہ ہوں تو وہ کہ کیا زکوٰۃ کسی اس طرح کے مد کے اندر مطلب وہ کور ہو سکتی ہے۔ جی تھینک یو سو مچ۔ جی اب آپ اپنی بات جاری رکھیے، بہت شکریہ۔ جی میں اصل میں آ رہا تھا اس پوائنٹ کی طرف جو آپ نے فرمایا نا کہ اگر وصیت منسوخ ہو جائے تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ جی سر۔ جماعت کو لکھنا ہے یا جماعت سے لکھوانا ہے؟ تو میں بتاتا ہوں، جماعت کے قوانین میں ہے، رسالہ الوصیت میں ہی ہے، اس کو پڑھ لیجئے۔ اس میں یہ ہے کہ جو موسی 3 ماہ سے زیادہ کا چندہ نہ دے سکے، بقایا دار ہو جائے، اس کی وصیت منسوخ سمجھی جاتی ہے۔ ضروری نہیں کہ وہ جماعت کو لکھے، جماعت کے بکس میں وہ آپ کی وصیت منسوخ ہو جاتی ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ میں نے تو سن 2000 میں چندہ دینا بند کر دیا، یعنی میں تو اتنے سالوں سے بقایا دار تھا، مجھے کبھی کوئی اطلاع نہیں ملی کہ آپ کی وصیت کا سٹیٹس کیا ہے۔ معاف کیجیے 1 منٹ، سوری وہ اچھا، تو میں یہ اسی مذہب میں تھا کہ میری وصیت ویلڈ بھی ہے یا نہیں۔ میں تو پچھلے 20 سال سے چندہ بھی نہیں دے رہا، تو میری جو خط و کتابت ہوئی ہے امیر صاحب USA موجودہ امیر جو ہیں حضرت مرزا مغفور احمد صاحب ہیں۔ یہ بھی حضرت ہیں؟ ہوں گے حضرت، ہم حضرت ہی کہتے ہیں۔ آپ فرما رہے ہیں نا حضرت، تو میں اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ چلے جی مرزا مغفور صاحب، ٹھیک ہے جی۔ اس کی وجہ مجھے اعتراض نہیں ہے، لیکن میرا مسئلہ صرف یہ ہے کہ ندا کے ساتھ چھیڑخانی کرنا اور حضرت مرزا مغفور اس لیے تو میں علیحدہ ہو گیا، میرا ایمان اور کمزور ہو گیا جب میں نے دیکھا کہ یہ جماعت کے عہدے دار ہیں، خاندان کے لوگ ہیں، یہ تو یہ کام بھی کرتے ہیں، اللہ نے ان کو اجازت دے دی ہے، تو میرا ایمان اور مضبوط ہو گیا ان پہ کہ یہ واقعی سچے لوگ ہیں۔ اصل سچا تو مسلم موت تھا، اصل سچا تو مسلم موت تھا سر۔ اچھا میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں۔ تو بات تو چل رہی تھی یہ منسوخی کی، کہ میں اسی مذہب میں تھا کہ میری وصیت کا کیا بنا ہے۔ مجھے تانے تک ملتے رہے، یہ 2-3 ہفتے سے پہلے تک آپ کا اخراج ہو گیا، آپ کا اخراج ہو گیا۔ حالانکہ میں نے ان کو کہا کہ اگر اخراج ہوا ہے تو کم از کم جماعت کو مجھے اطلاع تو کرنی چاہیے تھی کہ آپ آج سے خارج ہو گئے ہیں، آپ کا نظام کو آپ نے اس کی نظام کو وائلیٹ کیا ہے تو آپ فارغ۔ لیکن کبھی بھی نہیں انہوں نے میرا اخراج کیا۔ تو میں نے ڈرتے ڈرتے ان سے جو پہلا سوال کیا ہے، یہ 2 سال پہلے، اس کارسپونڈنس پہ 2 سال لگے ہیں،
اس سے پہلے میں ویسے میڈیا پہ آ کے کہہ دیتا تھا. تو میں نے کہا سب سے پہلے مجھے یہ بتایا جائے کہ میری وصیت کا سٹیٹس کیا ہے. اگر وہ کہیں گے جی ویلڈ ہے تو پھر ہم اگلی کاروائی کریں گے. اگر وہ کہیں منسوخ ہے تو ہم پھر کہیں گے جی آپ کے قوانین میں یہ ہے کہ جس کی وصیت منسوخ ہو جائے. آپ منسوخ دو صورتوں میں ہوتی ہے، یا آپ بقایا دار ہو جائیں 3 ماہ سے زیادہ، یا آپ جماعت کو چھوڑ جائیں، یا آپ پہ تو کوئی تعزیر ہو جاتی ہے، آپ کو سزا ملتی ہے، پھر ہوتی ہے. اچھا جی، مجھے کسی نے نہیں بتایا. میں بالکل جب میں نے یہ اپنا کلیم تو نہیں کیا، میں نے ان سے میں نے کہا جی یہ جو مجھے پہلے تو بتائیں کہ میری وصیت کا سٹیٹس کیا ہے. تو میں نے خط کا ہیڈنگ ہی سٹیٹس آف مائی وصیت لکھا. تو کیا جواب؟ اچھا، اس کے جواب میں انہوں نے کچھ جواب نہیں دیا. میرے پاس یہاں پر جو امریکہ میں سیکریٹری وصایا ہے، ان کا نام بھی میں لے لیتا ہوں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، بہت عرصے سے میرے جاننے والے ہیں، ڈاکٹر صاحب ہیں، ڈاکٹر خالد احمد عطا. میں نے ان سے بات پوچھی. سنا یہ کافی شریف آدمی، اچھے آدمی، بہت اچھے. ان کے والد صاحب غلام احمد عطا صاحب یہ وکیل زراعت تھے. یہ وکیل زراعت تھے. ایک منٹ، یہ پتہ نہیں، یہ وکیل زراعت تھے. آپ ان سے بات کیا کریں اور ان کو مطلب بتائیں صورتحال اور حقیقت، شاید اللہ ان کو بھی ہدایت دے دے. جی اچھا، ایک منٹ میں یہ فون بند کر دوں یار، یہ مجھے بہت تنگ کرتے ہیں. ہمارا پروگرام ملک صاحب ذرا کیجئے، کیونکہ اس کی وجہ ہے کہ مجھے خواجہ حسیب صاحب سے بھی خواجہ حسیب صاحب سے بھی بات کرنی ہے. آپ اپنی بات مکمل کر لیں، پھر میں کرتا ہوں اس کے بعد. جی تو ان کے والد صاحب خالد احمد عطا صاحب کے والد وکیل زراعت تھے. یہ ایک مرزا خاندان کی زمینوں کے آپ، تو میرے ان سے واقفیت تھی. جی تو میں نے سب سے پہلے ان کا حوالہ دیا. اور ان کے جو بڑے بھائی تھے وہ فوت ہو گئے ہیں، یعنی خالد احمد عطا صاحب کے بڑے بھائی محمد احمد عطا صاحب. یہ جب میں نے اسکول چھوڑا ہے نائجیریا میں، یہ میری جگہ پر ان کو بھیجا گیا. تو ہمارا اتنا قریبی تعلق رہا ہے. تو میں نے کہا اس طرح میں نے میں وصیت کا کوئی میں پوچھنا چاہتا ہوں. تو انہوں نے پوچھا ملک صاحب آپ کا کوڈ نمبر. میں نے ان کو اپنا کوڈ نمبر، ممبر کوڈ بتا دیا. انہوں نے کمپیوٹر پہ ڈالا ہے تو کہتے ہیں ہاں جی آپ کی وصیت 1999 میں منسوخ ہو چکی تھی. ٹھیک ہے جی. اچھا، یہ انہوں نے الفاظ استعمال کیے، مجھے رائٹنگ میں ابھی بھی نہیں ملا، لیکن انہوں نے یہ مجھے بتایا کہ آپ کی وصیت 1999 یعنی 2000 میں یہ وصیت کینسل ہو چکی تھی، منسوخ ہو چکی تھی. پھر انہوں نے مجھے دوسرا سوال کیا، ملک صاحب آپ کی وصیت شروع کب سے ہوئی؟ تو میں نے عرض کی جی میں نے 1974 میں. تو ٹھیک ہے، اس کے بعد انہوں نے نوٹ کر لیا. پھر انہوں نے مجھے بتایا کہ چونکہ ہم نے آپ کا حساب ہمارے پاس ہے، ہم یہ حساب امیر صاحب کو بھیج رہے ہیں، آپ ایک پرسنلی لیٹر امیر صاحب کو بھی بھیج دیں. وہ جب تک اپروو نہیں کریں گے ہم آپ کو چیک ایشو نہیں کر سکتے. تو خیر اس پر بھی 2-3-4 مہینے لگ گئے. تو ٹھیک ہے، آخر میں یہ پچھلے 2 ہفتے پہلے یا ہفتہ پہلے، یہ سرپرائزنگلی میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ مجھے کوئی جواب دیں گے، کیونکہ 2-3 سالوں سے جواب آ ہی نہیں رہے تھے. تو یہ بھی مجھے جواب آنے کی امید نہیں تھی، لیکن یہ چیک آ گیا اور ساتھ یہ اسٹیٹمنٹ. اس کے ساتھ کوئی لیٹر نہیں ہے، کوئی لیٹر نہیں ہے بس. تو ایسے میں نے جی یہ چندہ وصیت واپس لیا. چندہ وصیت ناٹ اونلی چندہ وصیت، میں تو ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہا تھا کہ باقی بھی واپس ہو جائیں گے. بڑے لکی جی، شکر کریں اللہ کا. چلیں فاروق صاحب. ہاں جی، آپ جی فاروق میرا صاحب، خیال ہے کہ میں اپنا مقدمہ وصیت کا یہیں پر ختم کرتا ہوں. تھینک یو اور ملک کوئی صاحب. سوال ہے تو وہ دوستوں کو سوال ہے تو کر دیجیے. ہاں وہ لے لیتے ہیں ہم. فاروق صاحب. ہاں جی. اکرم فاروق صاحب ہیں یا نہیں؟ اچھا فاروق جی سر، میں اپنی ویڈیو بند کر دوں پھر آپ ٹھیک ہوں گے؟ یہ لیں. میرے خیال میں ٹھیک ہے، اب صحیح ہے.
अच्छा चले मैं कर लूँगा। अगर ख्वाजा हसीब साहब मौजूद हैं तो उन्हें ले लें, फिर उसके अलावा बाद कॉलर्स ले लें, तो मतलब काफ़ी हो गया टाइम, ठीक है? जी शेख साहब लें दोस्तों, नीचे कॉल का लिंक मैंने दे दिया जनाब फिर से, हालांकि आज मैंने शुरू में भी दिया था शेख साहब के कहने पे। तो ख्वाजा साहब अगर तो आप सुन रहे हैं तो आप आ जाएं ज़रा, शेख साहब ने आपके लिए स्पेशल सीट जनाब मुझे रिज़र्व करने को कहा है, आप तशरीफ़ ले आएं। अदरवाइज़ इसको मैं देखता हूँ, 1 मिनट जी ज़रा। एक मिनट अपना जनाब, ये जो है ना भाई साहब, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो आप ज़रा जल्दी से ज्वाइन कर लें, क्योंकि अच्छा चलें, जब तक आप बुला रहे हैं मैं सिर्फ एमडी दोस्तों की और जो साबिक एमडी हैं उनके लिए भी बतला दूं कि हमारे एक और भाई प्रोफेसर डार साहब हैं, उनका फारूक क्या पूरा नाम है डार साहब का, मेरे जेहन से प्रोफेसर ताहिर अहमद डार साहब, ताहिर डार साहब, प्रोफेसर ताहिर डार साहब, उन्हें भी मेरा ख्याल 5 या 7 लाख वापस मिला था चंदा, लेकिन उसकी डिटेल नहीं है मेरे पास, मतलब वो पाकिस्तान में थे तो उन्होंने भी अपना चंदा वापस लिया था। सो ये चीज़ जो है मतलब अब मतलब मैं सिर्फ सजेस्ट कर सकता हूँ कि हर अहमदी की जो अहमदियत को छोड़ता है उसे ले लेना चाहिए, और वो मतलब उसको लेके जहाँ पे भी, मतलब अगर वो फिर उसको अल्लाह की राह में खर्च करना चाहता है, जहाँ पे भी, यहाँ पे आपके सामने हॉस्पिटल्स हैं, आपके इर्द गिर्द में ज़रूरतमंद लोग हैं, किसी को भी आप दे सकते हैं, क्योंकि जिस नीयत से आपने इनको दिया ये वहाँ नहीं खर्च हुआ। और इनकी जो हरकत, जैसे मलिक साहब ने भी कहा है, इनके वो काम नहीं है, इनकी हरकत वो नहीं है कि जो चीज़ें कर सकें, ये तो किसी और चक्कर में चले गए, किसी और चीज़ काम करने इन्होंने शुरू कर दिए। तो आप खुद अपने हाथ से खैरात करें, जो कुछ भी करना चाह रहे हैं आप इसका। तो ये मैं सिर्फ सजेस्ट कर रहा हूँ कि अगर आप मतलब कर रहे हैं, अदरवाइज अपने पास रखें, आपकी रकम है, जिसको भी देना चाहें ना देना चाहें ये आपका। ख्वाजा साहब ने नहीं कोई मतलब शेख साहब या तो मौजूद नहीं है चैट में, अच्छा तो या चले शेख साहब मैं कुछ अर्ज कर दूं, मैं जी कुछ जी अर्ज कर दूं एक छोटा सा। जी शेख साहब जब मुझे ये चेक मिला है, हाँ जी, शेख साहब इस वक्त मेरी उम्र 73 साल है। आप माशाल्लाह जानते हैं कि मैं बहुत अरसा बीमार भी रहा जी हूँ। जी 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 मेरी जी अब वो आमदनी भी कम, 73 साल में कितनी आमदनी हो जाती है, मैं वो नहीं ठीक, पैसे कमाता। नहीं तो नहीं, जब ये मुझे पैसे आए हैं, हाँ हाँ तो चूंकि मेरे बेशुमार मेडिकल बिल्स भी थे, ट्रांसपोर्टेशन का भी था, चलें मसला इससे था। तो बिल्कुल। हाँ, हाँ मैं यही अर्ज कर रहा हूँ, मैं यही अर्ज कर रहा हूँ। तो मैंने जो इनको शुक्रिया का खत लिखा है, अच्छा एक तो मैंने वादे किया कि बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे मेरे चंदा की पार्शियल पेमेंट की, और ये ऑन टाइम पेमेंट है, क्योंकि मेरे कितने ही मेडिकल बिल्स ड्यू हैं, मेरी इनकम लिमिटेड हो चुकी है। अब बिल्कुल सही, सबसे पहले तो मैं अपनी बीमारी पे खर्च करूंगा ना ये पैसे, बच बिल्कुल जाएंगे तो फिर मैं मुस्तहिक लोगों को दूंगा। तो मैंने कहा ये टाइमली पेमेंट बिल्कुल सही। मेरे आउटस्टैंडिंग मेडिकल बिल्स को अदा करेंगे और मेरी ट्रांसपोर्टेशन। तो मलिक ये साहब, मैंने इस शुक्रिया के साथ इस खत को बंद किया। मलिक साहब ये कहते हैं अव्वल अज ख्वेश बाद अज दरवेश, जी चैरिटी जी बिगिंस फ्रॉम होम। असल जो है आपकी ज़ात जो है अगर इस चीज़ की मुस्तहिक है और ये आपकी ज़रूरियात है तो बिल्कुल पहले यही होना चाहिए, बड़ी अच्छी बात है। तो फारूक मियाँ मसला ये कि और कुछ कोई और कॉलर नहीं है आपके पास, ठीक है? जी अली भाई हैं। अली भाई हैं, चलें अली भाई को ले लें, फिर पहले अली को सुन लेते हैं। जी अली साहब।
جی السلام علیکم شیخ صاحب وعلیکم اور السلام ملک صاحب کو میری طرف سے بہت بہت مبارک. جی بھائی ان سے پیسے وصول کرنا تو بہت ہی مشکل کام ہے. یہ لینے والے لوگ ہیں 125 سال سے. اچھا میں اس چیز پہ ذرا نا کوشچن کرنا چاہوں گا. 3 کوشچن ہیں میرے, تو وہ آپ ذرا جواب دے دیجئے گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ وصیت جو ہے چلتے پھرتے انسان کو انہوں نے مردہ لاش بنا دیا. وصیت تو قابل قبول ہوتی ہے وفات کے بعد, ٹھیک ہے؟ تو یہ قابل قبول ہوتی ہے. مطلب کہ آپ سمجھ جائیں نا, میرا مقصد کہنے کا یہ ہے کہ چلتے پھرتے انسان کو یہ مار دیتے ہیں اور اس سے پیسے لے رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے؟ تو وصیت تو پہلے سے ہی لے لی آپ نے, پہلے سے ہی سارا کچھ ہو گیا ڈیسائیڈ, ٹھیک ہے؟ یعنی بندہ وہ مر گیا, وہ سارا کچھ دے رہا ہے, ٹھیک ہے؟ تو بہرحال یہ تو ہو گئی پہلی بات. دوسری یہ کہ مرزا صاحب کے جو خدا نے ان کو بتایا تھا کہ یہاں پہ سارے دفنائے جائیں گے, تو مرزا صاحب کے خدا کو یہ نہیں پتا تھا آگے جا کے یہ ہندوستان بن جائے گا اور کتنے لوگ یہاں پہ دفنائے جا سکتے ہیں. تو یعنی خدا کا ویژن اتنا چھوٹا تھا کہ وہ مرزا صاحب کو الہام کر رہا تھا, تو اس کو یہی نہیں پتا تھا. تو تیسری بات یہ ہے کہ یہ چاچا پھوری نے, جس کو المعروف لوچا بھی مسرور صاحب نے کہا ہوا ہے, تو یہ ان کی اپروول سے ان کو پھر پیسے ملے ہیں. یہی ہے, میں نے اگر کریکٹ سنا. ہاں بالکل نہیں, خیر ملنے بھی وہ چونکہ جو ہوتا ہے صدر جماعت اور یہ وہ اسی نہیں, نے وہ تو کرنا. امیر یو ایس سے ہے نا. ہاں جی, تو مطلب وہ صدر جماعت فارورڈ امیر کو کرتا ہے نا, امیر نیشنل امیر کو, تو وہی دیتا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملک صاحب نے جب ندا کی آڈیو آئی تھی تو انہوں نے شاید سنی ہے, ملک صاحب نے جو اس پہ رسپانس کیا تھا, تو وہ ڈر گئے ہوں گے کہ بھائی ملک صاحب کو اپروو کر دو. میرا خیال ہے یہ زیادہ ریزن ہے. وہ اصل میں آپ کے سوال جو ہے نا, وہ بھی اصل چیز وہ مرنے کے بعد ہی لیتے ہیں. باقی وہ جو قسطیں انہوں نے شروع میں جو 10% 5% پہ ہوتا ہے وہ لے رہے ہوتے ہیں. باقی سارا اصل معاملہ جو ہے بگ چنک جو ہے وہ بعد میں وہ لیتے ہیں. باقی آپ کا سوال تو ڈائریکٹلی احمدی حضرات سے ہیں, اور احمدی حضرات کو چاہیے کہ ان چیزوں کو اپنے کسی پروگرام میں ڈسکس کریں, اس کے اوپر بات کریں, بتائیں کہ کیا ہے سلسلہ جو علی نے یہ بات اٹھائی ہے. دیکھیں آپ 2 حضرات بھی تو اسی کلٹ میں سے نکل کے آئے ہیں, تو آپ بھی جناب تیسرے حضرات جو ہیں آپ بھی حضرات محترم اسی گاڑی کے سوار ہیں. آپ بھی نہیں تھے, اسی گاڑی کے سوار تھے. مطلب اب وہ گاڑی اور طرف نکل گئی تو سواریاں اور طرف نکل گئی, تو اب ویسے سواریاں میں نے بتا رہی بھی ہیں کہ بھائی فاروق کھائی بھائی میں اور جا رہی شیخ ہے. صاحب, میں یہ اور ملک صاحب میں بھی بتا دوں آپ کو, میں نے بھی 2-3 رسیدیں ڈھونڈ لی ہیں اب, تو میں بھی اللہ اکٹھی خیر کر رہا ہوں. کرے تو جی. پھر میں بھی پھر آ رہا ہوں. دو ہاں تین بالکل جی, جو آپ کے پاس بڑے رسیدیں ہیں وہ آپ کو پیسے دے دیں گے. اچھا فاروق, ایسے ہے کہ میں ان باتوں کو مطلب پبلکلی اس وقت تک نہیں کرتا جب تک کہ معاملہ کوئی حل نہ ہو جائے, یہ سلجھ نہ جائے. لیکن کچھ معاملہ کافی ٹیڑھا ہو گیا ہے. نام کریں, پروگرام کو ذرا اینڈ کرنا ہے میں نے جلدی سے. بس میں وہی چاہ رہا ہوں, کیونکہ مجھے ادھر پاکستان کال کرنی ہے, وہاں پہ وہ معاملہ ذرا تھوڑا سا ہاتھ سے نکل نظر آتا ہے. وہ ایک احمدی لڑکی ہے, وہ احمدی چھوڑ چکی مطلب سارا کچھ, لیکن معاملات اس کے ذرا خراب ہو رہے ہیں, تو مجھے وہاں پہ یہ کرنا ہے سلسلہ. تو مطلب کوئی کالر اور نہیں ہے تو میں, لیکن ملک صاحب جو بات کہنا چاہ رہے ہیں آپ ملک صاحب کی بات سن لیجیے. جی ملک شیخ صاحب, آپ میں کائنڈلی بڑی ضروری بات, جی ملک صاحب, دوسرے دوستوں کے لیے ایک رہنمائی ہوگی, جی میں وہ ضرور بات کرنا چاہتا ہوں. جی ضرور ملک صاحب. آپ نے غور کیا ہوگا کہ جب آپ کے خاندان میں قریبی دوستوں میں یا کوئی بھی جو موسی فوت ہو جاتا ہے, یہ میں عام احمدی کی بات کر جاتا ہوں اپنے جیسے, تو جب اس کی لاش وہاں لائی جاتی ہے بہشتی مقبرے میں, تو یہ وہاں ایک پورا کھاتا لے کے آتے ہیں, حساب, اور ان کو کہتے ہیں جی ان کے ذمے اتنے لاکھ روپیہ بقایا ہے. صحیح.
अगर ये रवायकीन अदा कर दें तो हम इनको यहाँ दफन कर देंगे, और बिल्कुल जब तक ये अदा नहीं करेंगे आप ऐसा करें कि इनको अमानतन कहीं और दफन कर दें, जब हिसाब क्लियर हो जाएगा तो फिर आप यहाँ दफन कर दें। बिल्कुल सही, ये मेरे बिल्कुल कई रिश्तेदारों के साथ ऐसे हुआ। अच्छा, रात को मेरी जो आस्टन जमात के आजकल प्रेसिडेंट है ना जी, उनसे फोन पे बात हुई, तो मैंने इसी तरह उनको मैंने ये दिखाई नहीं है, ज़ाहिर उन्होंने देख तो ली होगी, ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन मैंने कहा मुझे लगता है कि इसमें बेशुमार चंदे मिसिंग हैं। तो मैं एक सवाल आपसे करता हूँ कि जी। जब आप, जैसे आज मैं मरता हूँ तो मेरे रवायकीन आपके पास आते हैं कि ये तो मूसी थे, तो आप कहते हैं जी इसके जिम्मे तो इतना बकाया था, वो बकाया देंगे तो हम तदफीन करेंगे। मैंने कहा जी आप मेरे केस में, मैंने तो नाइजीरिया में चंदे दिए, यहाँ दिए, और मेरे रहता यहाँ हूँ, मेरी लाश तो आप कादियान या रब्वा कैसे लेके जाएंगे? अगर ले भी जाएं तो दफन उस वक्त तक नहीं करेंगे जब तक आप वो सारी किताबें 1974 से ना लेके आए और मेरे रवायतीन को कहें जी हम मलक ने थे अन्ना चंदा देना थी, ये बकाया, तो आप मुझे उस वक्त भी दफन नहीं होने देंगे। हाँ, अगर मेरे पिछले बहुत मुखलिस है तो वो उनको दे देंगे, नहीं तो मेरा तो मुर्दा रुल गया ना। तो इसी को मद्देनजर रखते हुए हमने, मेरी फैमिली यानी मलिक एंड फैमिली आस्टन में, हमने अपने कब्रिस्तान के लिए एक जमीन खरीदी थी, वो आज भी हमारे पास मौजूद है। कहीं आपने उसमें आपने उसका नाम अपना बजटी मकबरा तो नहीं रख लिया? नहीं जी नहीं, उसका ये हमारी प्योरली प्राइवेट एंटिटी है और इसका नाम दारुल मगफरा रखा गया। हाँ, हाँ जी, माशाल्लाह। और उसमें तकरीबन 100 के करीब कब्रें हैं। हाँ, बताओ उसमें कुछ आपने। हाँ जी, हमारी यहाँ पूरी पे फैमिली में अक्सर लोग करते हैं, यहाँ पे अक्सर लोग हाँ जी करते हैं, बड़ी अच्छी जी। बात है। अच्छा, ये जमात की प्रॉपर्टी नहीं है, मुझे डर है ये कल को ये जमात इस पे कब्जा कर लेगी, नहीं क्योंकि करेगी। अभी तक तो मैं जिंदा हूँ, मैं तो इनको नहीं करने दूंगा, क्योंकि मैं उसका पार्ट हूँ। तो लेकिन वहीं पर उसी कब्रिस्तान में हमारे कुछ मूसी भी दफन है। आप बताएं, मूसियों के लिए तो अलहदा कब्रिस्तान होता है। मैंने इस पे भी एतराज किया, मैंने कहा ये तो हम जैसे लोगों के लिए है, आम अहमदी, और ये जाती है, हमसे पूछे बगैर आप कैसे दफन करेंगे? लेकिन अब वो मूसी भी दफन है। मैंने इनको ये भी शर्म दिलाई, आप माशाल्लाह पैसे वाले हैं, आप एक अलहदा मूसियों के लिए अलहदा किताब खरीद लें, लेकिन उस तरफ नहीं आते, वहां अखराजात होते हैं। तो ये अब यहाँ मुझे दफन होने के लिए कोई हिसाब नहीं देना पड़ेगा, और मुझे पक्की उम्मीद है कि जो मूसी यहाँ दफन हुए हैं, 4-5 को तो मैं जानता हूँ, उनमें 2 तो मेरे अपने रिश्तेदार हैं, उन्होंने कोई हिसाब नहीं दिया वो चले गए, तभी तो मैंने दलेरी से कहा मैंने तुम्हें चंदे नहीं देने, तो मूसियों को भी यही दफन कर रहे हो। तो ये वजह थी। मलक साहब, जो जिन कब्रों की जगह आपने ली है ना, वो आप लोगों के नाम पे हैं, वो आप लोगों के लिए हैं। अगर तो जी, वो हमारी प्रॉपर्टी है, वो आपकी प्रॉपर्टी है। अच्छा, अगर तो आपने रैंडम के जी ठीक है हमें 10 या 100 कब्रें चाहिए, तो जहाँ पे मर्जी, लेकिन अगर आप पॉइंट आउट कर देते हैं कि ये फलां एरिया जो है ये, तो वो वहाँ पे कोई और नहीं, लेकिन उससे बाहर जो भी होगा, 10 कब्रों 100 कब्रों के बाहर जो भी हो, तो वहाँ पे कोई भी जो ले लेगा वो उसकी होगी, या जब भी कोई मतलब वहाँ पे मरता है तो वो करते हैं, वो सारा सिलसिला। तो ये चूंकि नॉर्थ अमेरिका के अंदर ये जो चीज़ है लोग पहले से लेके रख लेते हैं, वो थोड़ी सस्ती हो जाती है, क्योंकि उस वक्त पे लेने पे ज़रा उनके पैसे ज़्यादा खर्च होते हैं, ये चीज़ है।